अस्सलाम वालेकुम तलबा। आज हम जमात शशुम में मजमून उर्दू में जो ब्रिज कोर्स दिया गया है उसमें 45वें दिन जो जांच नंबर 3 है इस वीडियो में हल करने वाले हैं। जांच की शुरुआत में तालिब इल्म को अपना नाम, रोल नंबर, स्कूल का नाम, मरकज़, तालुका, ज़िला और तारीख लिखना है। इसके बाद हम सवाल नंबर 1 से शुरुआत करने वाले हैं। सवाल नंबर 1 है, मौलिम दरसियात में से 5 अल्फाज का इमला कहे। इस सवाल में तालिब इल्म को ऐसे 5 अल्फाज लिखना है जो उसे उसके मौलिम लिखने के लिए कहेंगे। मौलिम कहेंगे और तालिब इल्म को लिखना है। यहाँ पर मैं मिसाल के तौर पर कुछ अल्फाज दे रहा हूँ, लेकिन ये आपको नहीं लिखना है। आपके मौलिम जो आपको कहेंगे वही 5 अल्फाज आपको लिखना है। नंबर 1, बाकिरदार। नंबर 2, नादान। नंबर 3, मुनाजात। नंबर 4, मौलिम। नंबर 5, मदरसा। इस तरह से आपको सवाल नंबर 1 हल करना था। अब हम सवाल नंबर 2 देखने वाले हैं। सवाल नंबर 2, दर्ज झैल इक़्तिबास गौर से पढ़िए और पूछे गए सवालात के जवाब लिखिए। हमें सबसे पहले इस पैराग्राफ को पढ़ना होगा, अच्छे से समझना होगा और उसके बाद नीचे दिए गए सवालात के जवाब इस पैराग्राफ में ढूंढना है। तो चलिए सबसे पहले ये पैराग्राफ मैं आपके सामने पढ़ लेता हूँ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्के में सन 571 में पैदा हुए। वो कपड़े की तिजारत करते थे। अच्छे अखलाक की वजह से लोग उनकी बहुत इज़्ज़त करते थे। इस्लाम कबूल करने से पहले भी वो शिर्क और शराब नोशी को बुरा जानते थे। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने इस्लाम की दावत पेश की तो उन्होंने उसे फ़ौरन कबूल कर लिया। इसके बाद वो तन मन धन से दीन को फैलाने में लग गए। खलीफा बनने के बाद भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सादा ज़िंदगी गुजारते रहे। वो मोटे छोटे कपड़े पहनते और मामूली खाना खाते थे। गरीबों और मिस्कीनों पर बेहद मेहरबान थे। वो मोहताजों की ज़रूरत इस तरह पूरी करते कि दूसरों को ख़बर तक ना होती। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत की मुद्दत 2 बरस और 3 महीने थी। इतनी मुख्तसर मुद्दत में उन्होंने जिस खूबी से अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा किया उसकी मिसाल मिलनी मुश्किल है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कई बातों में अव्वलियत का शर्फ़ हासिल है। मर्दों में सबसे पहले उन्हीं ने इस्लाम कबूल किया, कुरान मजीद को सबसे पहले किताबी शक्ल में जमा कराया और इस्लामी रियासत में बैतुल माल कायम किया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सिद्दीक़ का लक़ब दिया था। वो पहले शख्स है जिनको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी लक़ब से नवाजा। चलिए अब इस पैराग्राफ पर मबनी सवालात के जवाब देखते हैं। सवाल नंबर 1 है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कब और कहाँ पैदा हुए। इसका जवाब है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्के में सन 571 में पैदा हुए। सवाल नंबर 2, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खूबियाँ लिखिए। इसका जवाब है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में बहुत सी खूबियाँ थी, जैसे वो एक बाअखलाक शख्स थे। वो शिर्क और शराब नोशी को बुरा जानते, बहुत ही सादा ज़िंदगी गुजारते, गरीबों और मिस्कीनों पर बेहद मेहरबान थे। इसके अलावा वो मोहताजों की ज़रूरत इस तरह पूरी करते कि दूसरों को ख़बर तक ना होती। आगे सवाल नंबर 3 दिया गया है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किन बातों में अव्वलियत हासिल है। इसका जवाब है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बहुत सी बातों में अव्वलियत हासिल है, जैसे मर्दों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करना, कुरान मजीद को सबसे पहले किताबी शक्ल में जमा करना, इस्लामी रियासत में बैतुल माल कायम करना और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो पहले शख्स है जिनको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी लक़ब से नवाजा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमें सवाल नंबर 3 दिया गया है, दर्ज झैल नज़्म को गौर से पढ़िए और पूछे गए सवालात के जवाब लिखिए। अब मैं आपके सामने इस नज़्म को पढ़ूँगा, आपको गौर से सुनना है और फिर बाद में हम इस नज़्म पर मबनी जो सवालात दिए गए हैं उनके जवाब तलाश करेंगे। ए जहाँ भर के पालने वाले, जान मिट्टी में डालने वाले, ये ज़मीं आसमान तेरे हैं, यानी दोनों जहान तेरे हैं। तू निगहबां है, पासबां तू है, ए खुदा सब पे मेहरबां तू है। सब के होठों पे नाम है तेरा, तज़किरा सुबह व शाम है तेरा।
پھول صحرا میں تو کھلاتا ہے، مارتا ہے تو ہی جلاتا ہے، یہ ہوا تیرے دم سے چلتی ہے، حکم سے تیرے رت بدلتی ہے، خالق بحر و بر ہے تو یا رب، مالک خشک و تر ہے تو یا رب، سب کو حاصل ہے نعمتیں تیری، عام ہے سب پہ رحمتیں تیری، ذرے ذرے پہ اختیار تیرا، فضل ہے سب پہ بے شمار تیرا۔ آگے ہم اس نظم پر مبنی سوالات کے جوابات تلاش کریں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، جہاں بھر کے پالنے والے سے کیا مراد ہے؟ اس سوال کا جواب ہے، جہاں بھر کے پالنے والے سے مراد اللہ تعالیٰ ہے۔ سوال نمبر 2، حمد میں خدا کو کن ناموں سے یاد کیا گیا ہے؟ اس کا جواب ہے، حمد میں خدا کو نگہباں، پاسباں اور مہرباں جیسے ناموں سے یاد کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، حمد سے وہ شعر لکھو جس میں پھول اور صحرا کا ذکر آیا ہو۔ اس کا جواب ہے، پھول صحرا میں تو کھلاتا ہے، مارتا ہے تو ہی جلاتا ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آگے ہمیں سوال نمبر 4 کا الف دیکھنا ہے۔ درج ذیل الفاظ کے معنی لکھیے، کوئی دو۔ پہلا ہے گل، گل یعنی پھول۔ دوسرا عیال، عیال یعنی بیوی بچے۔ تیسرا کبیر یعنی بڑا۔ آگے ہمیں سوال نمبر 4 کا بے دیا گیا ہے، درج ذیل محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ نمبر 1، خاطر تواضع کرنا۔ آصف 10ویں کے امتحان میں اچھے نمبرات سے کامیاب ہوا تو اس کے گھر والوں نے اس کی خوب خاطر تواضع کی۔ دوسرا ہے پانی پانی ہونا، میں نے آصف کو میری قلم چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا، اس لیے وہ شرم کے مارے پانی پانی ہو گیا۔ تیسرا ہے دھوکہ دینا، میرے سب سے اچھے دوست نے مجھے مصیبت کے وقت دھوکہ دے دیا۔ اب ہم سوال نمبر 4 کا جیم دیکھنے والے ہیں، جس میں ہمیں با لگا کر سابقے تیار کرنے ہیں۔ تو چلیے کرتے ہیں۔ پہلا ہے باوضو، دوسرا با اخلاق، تیسرا با اختیار، چوتھا با نصیب اور پانچواں با کردار۔ اب آگے ہمیں سوال نمبر 4 کا دال دیا گیا ہے، جس میں ہمیں دار لگا کر لاحقے تیار کرنا ہے۔ نیچے کچھ لفظ دیے گئے ہیں، اس میں ہمیں دار کو جوڑ کر لاحقے تیار کرنا ہے، جیسے خوددار، سردار، وفادار، روادار، صوبے دار، قرض دار۔ آگے سوال نمبر 5 میں ہمیں بولا گیا ہے کہ باورچی خانے میں موجود چیزوں کی فہرست تیار کرو۔ اس کا جواب ہے، باورچی خانے میں موجود چیزوں کی فہرست مندرجہ ذیل ہے: چولہا، برتن، مسالے، سبزیاں، ماچس، چلنی، ڈبہ، توا، تیل، چائے دانی، دودھ دانی، تھالی وغیرہ۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہمارے کچن میں پائی جاتی ہے یا باورچی خانے میں پائی جاتی ہے، تو آپ ان کے نام بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آگے سوال نمبر 6 دیا گیا ہے، درج ذیل الفاظ پر مختصر کہانی تیار کیجیے۔ ہمیں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، اس کا استعمال کر کے ہمیں مختصر سی کہانی بنانا ہے۔ الفاظ اس طرح سے ہے: اسکول، میدان، دوست اور استاد۔ چلیے ان الفاظ کا استعمال کر کے ہم ایک کہانی بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرا نام عمر ہے، میرے دوست کا نام آصف ہے، ہم دونوں ایک ہی اسکول میں تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ ایک دن ہمارے اسکول میں کھیلوں کے مقابلے رکھے گئے، جس میں ہم دونوں نے حصہ لیا۔ اس دن ہمارے استاد ہمیں اسکول کے کھیل کے میدان پر لے کر گئے۔ کچھ وقت بعد ہمارا فٹ بال کا میچ شروع ہوا۔ میچ کے دوران کھیلتے کھیلتے میں نیچے گر گیا، جس کی وجہ سے میرے پیر میں کافی چوٹ آئی۔ مجھ سے برابر چلا نہیں جا رہا تھا۔ اس دن چھٹی کے بعد آصف نے مجھے اپنے سائیکل پر گھر تک پہنچایا۔ وہ میرا سب سے اچھا دوست ہے۔ سبق: اچھا دوست ہی مصیبت کے وقت کام آتا ہے۔